Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Jewellers, gold, silver and diamonds, beside Model Basic School, Pan Chaurasta, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। महबूब नगर शोबे हय्या अलस सलाह के ज़ेर एहतमाम अकाबिरीन और ज़िम्मेदारान इदारा ख़ास कर हज़रत मौलाना अब्दुल नासिर मुज़ाहिरी दामत बरकातहुमुल आलिया की फ़िक्रों और कोशिशों के पेश नज़र एक अज़ीमुश्शान तहरीरी मुकाबला मुनाक़िद किया जा रहा है। इस अज़ीमुश्शान तहरीरी मुकाबले की तफसीलात मौलाना मुताहर अब्दुल्ला अशरफ़ी ने सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस के ज़रिए बतलाई। उन्होंने कहा कि सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी को पढ़ना, जानना और इसको अपनी ज़िंदगी में अपनाना और साथ ही दूसरों तक भी इस मुबारक सीरत को पहुँचाना हमारा अखलाक़ी और दीनी फ़रीज़ा है। ख़ास तौर पर मौजूदा हालात में जबकि स्कूल और कॉलेज के तलबा दीन बेजारी के शिकार हो रहे हैं और दिन ब दिन उभरते नए नए फितने इन तलबा के सामने आजमाइश की वजह बन रहे हैं। ऐसे में इन तलबा के अंदर दीनी रग़बत और दीनी शौक़ पैदा करने के लिए और सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ज़िंदगी का उसवा और नमूना बनाने पर तरग़ीब देने के मकसद के तहत महबूब नगर शहर का मारूफ व मशहूर दावती इदारा SSSK महबूब नगर शोबे हय्या अलस सलाह के ज़ेर एहतमाम एक अज़ीमुश्शान तहरीरी मुकाबला मुनाक़िद किया जा रहा है। मुकाबले की नोयत इस तरह है कि हर पार्टिसिपेंट अपने घर पर बैठ कर ही मजमून लिखना होगा। हिस्सा लेने वाले तलबा के 3 ग्रुप्स होंगे। ग्रुप ए में 6वीं जमात ता जमात दहुम के तलबा हिस्सा लेंगे और इनका उन्वान कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं। इस उन्वान के तहत 5 पेजेस लिखना होगा। ग्रुप बी में इंटर, डिग्री और इसके आगे के तलबा हिस्सा लेंगे जिसका उन्वान मेरी ज़िंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी पर 8 पेजेस लिखना होगा। और तीसरे ग्रुप में मदरसे के तलबा हिस्सा लेंगे जिसका उन्वान मुल्क के मौजूदा हालात में दावत दीन के इम्कानात और तरीक़ेकार, ये भी 8 पेजेस लिखने होंगे। इस तरह मुताल्लिक़ा ग्रुप्स में तलबा अपना नाम दर्ज करवा कर अपने अपने उन्वान पर मतलूबा पेजेस पर अपना मजमून लिख कर SSS के इदारे की ऑफिस पर लाकर जमा करवा दें। इदारे के ज़िम्मेदारान तमाम स्कूलों और कॉलेजों के तलबा से और मैनेजमेंट से दरख्वास्त करते हैं कि अपने अपने इदारे के तलबा को ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करवा कर तलबा की हिम्मत अफजाई करें। इस मुकाबले के रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 25 सितंबर 2024 होगी और मजमून दाखिल करने की आखिरी तारीख 25 अक्टूबर 2024 होगी। ये सीरत क्विज़ मुकाबला जुमला 30,000 के इनामात पर मुश्तमिल है। अव्वल, दुवम, सुवम आने वाले तलबा को प्राइज़ मनी के साथ साथ दूसरे तलबा को तरग़ीबी इनामात से भी नवाजा जाएगा। रब्त के लिए दर्ज ज़ैल नंबरात पर कॉल कर सकते हैं 6303813293 या फिर 9866805078 या 6303049651। इस सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस में मोहम्मद मनाज़िर अब्दुल्ला के अलावा दीगर मौजूद थे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व मा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुहतरम सामिईन इकराम, SSS के शोबे हय्या अलस सलाह के ज़ेर एहतमाम हर साल जो है हमारा इदारा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान पर मुकाबला रखता आ रहा है स्कूल और कॉलेजेस के स्टूडेंट्स के दरमियान। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल भी जो है अज़ीमुश्शान पैमाने पर सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान पर तहरीरी मुकाबला यानी एस्से राइटिंग कंपटीशन तमाम ही स्कूल्स, कॉलेजेस और मदारिस के स्टूडेंट्स के दरमियान जो है मुनाकिद करने जा रहा है। जैसा कि आप हजरात देखते हैं कि हमारे स्कूल और कॉलेजेस के स्टूडेंट्स के दरमियान जो है दीन बेजारी का जो रवैया बढ़ता जा रहा है और ख़ास करके उनके दरमियान जो है आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुताल्लिक़ जो मालूमात होने चाहिए, सीरत के ताल्लुक़ से जो मालूमात होने चाहिए वो मालूमात के अंदर बहुत कमी नज़र आती है। ऐसे में हम जैसे इदारों का ये फ़रीज़ा बनता है कि उनके दरमियान ऐसे मुकाबला रखते हुए उनके दरमियान जो है आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत को उनके दिलों में उजागर किया जाए और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तैयबा
کی تعلیمات کو ان کے اندر جو ہے بڑھایا جائے. اسی مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے الحمدللہ عظیم الشان پیمانے پر ایسے ریٹنگ کمپٹیشن یعنی تحریری مسابقہ منعقد کیا جا رہا ہے. اس تحریری مسابقے کے اندر جو اسٹوڈنٹس پارٹیسپیٹ کرنے والے ہیں یعنی اسکول کالج اور مدارس کے اسٹوڈنٹ جو پارٹیسپیٹ کرنے والے ہیں ان کے 3 گروپس ہوں گے. گروپ اے کے اندر جو ہے اسکول کے طلبہ ہوں گے اور گروپ بی کے اندر جو ہے کالج کے طلبہ ہوں گے اور گروپ سی کے اندر مدارس کے طلبہ ہوں گے. گروپ اے کے اندر اسکول کے طلبہ 6 to 10 کلاس کے اسٹوڈنٹ جو ہے اس مسابقے کے اندر حصہ لے سکتے ہیں. اور اس سے لکھنے کا ان کا جو ٹاپک ہے وہ سیرت طیبہ کی روشنی کے اندر کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، اس ٹاپک کے اوپر کم سے کم 5 پیجز کا ایسے لکھ کر کے وہ ایسے کو ہمارے آفس کے پاس سبمٹ کرنا ہوگا. دوسرے کالج کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کالج کے اسٹوڈنٹس کا جو ٹاپک ہے میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، اس ٹاپک کے اوپر کم سے کم 5 پیجز کا ایسے لکھ کر کے اپنا مضمون جو ہے ہمارے آفس پر سبمٹ کرنا ہوگا. اور تیسرا گروپ یعنی گروپ سی کے اندر جو ہے تمام مدارس کے طلباء بھی اس کے اندر حصہ لے سکتے ہیں اور ان کے لیے جو ٹاپک یعنی جو عنوان منتخب کیا گیا ہے وہ ملک کے موجودہ حالات میں دعوت دین کے طریقہ کار اور امکانات. ملک کے موجودہ حالات میں دعوت دین کے امکانات اور طریقہ کار، یہ ان کا عنوان ہوگا. اس عنوان کے اوپر اپنا بہتر سے بہتر مضمون لکھ کر کے ہمارے آفس میں سبمٹ کر دیں گے، ہمارے آفس میں جمع کر دیں گے. اور یہ ایسے لکھنے کا انداز یہ ہوگا کہ آپ اپنے گھر پر بیٹھ کر ہی جو ہے اس ایسے کو لکھ سکتے ہیں، اس مضمون کو لکھ سکتے ہیں. آپ کو کہیں آنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ آپ اپنے گھر پر ہی بیٹھ کر کے آپ بہتر سے بہتر انداز میں لکھ کر کے ہمیں آپ جمع کر دینا ہے، ہمارے پاس آپ سبمٹ کر دینا ہے. الحمدللہ یہ مسابقہ جو ہے آپ کو اس مسابقے کے بعد ایک عظیم جلسے کے زیر اہتمام آپ کو اس مسابقے میں اول دوم اور سوم آنے والے طلباء کو بہترین انعامات سے جو ہے نوازا جائے گا. اور اس مسابقے میں حصہ لینے والے کو جملہ جو ہے 30,000 روپے تک کے انعامات جو ہے تقسیم کیے جائیں گے. ہم تمام ہی طلباء سے خاص کر کے اسکول کالج اور مدارس میں پڑھنے والے طلباء سے اور اسٹوڈنٹ سے خاص گزارش کرتے ہیں کہ وہ اس مسابقے کے اندر زیادہ سے زیادہ حصہ لے کر کے اس مسابقے کو کامیاب بنائیں. اور اسی طرح ہم تمام ہی اسکول اور کالج کے سرپرستان اور مینجمنٹ سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اپنے اپنے بچوں کو اس مسابقے میں حصہ لینے کے لیے ترغیب دیں. ہمارے ادارہ SSK کے ذمہ داران خاص کر حضرت مولانا عبد الناصر صاحب مظاہری دامت برکاتہم العالیہ کی مسلسل کوششوں اور فکروں کے پیش نظر یہ عظیم الشان مسابقہ تحریری مسابقہ منعقد کیا جا رہا ہے. اس مسابقے کے اندر تمام ہی طلباء سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ حصہ لے کر کے اس مسابقے کو کامیاب بنائیں. جزاک اللہ خیر. ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.